अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए सुनते हैं कहानी का अगला हिस्सा। सेठ आबद के होंठों पर जमी तंजिया मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई थी। वापस लौटा भी सकोगे या दुबई जाकर गायब हो जाओगे? चलो ठीक है, मेरा सेक्रेटरी तुमसे शायरी के हकूक़ के बारे में कुछ दस्तावेज़ात दस्तखत करवा लेगा। तुम्हारा दुबई का टिकट और वीज़ा मेरे ज़िम्मे रहा। मैं वापसी के लिए पलट कर दरवाजे तक ही पहुंचा था कि इसकी आवाज़ दोबारा सुनाई दी। लुबना अब भी कभी कभी तुम्हारी शायरी की तारीफ़ करती है। मुझे उम्मीद है तुमने इस रजिस्टर में लिखी शायरी इसे नहीं सुनाई होगी। मैंने दरवाजे का हैंडल घुमाया। आप बेफिक्र रहे, ये नज़में, ये गज़लें किसी के कानों तक नहीं पहुंची और आज के बाद ये मेरे हाफ़ज़े से हमेशा के लिए मिट जाएंगी। वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आया। मस्ताना उस्ताद हस्बे मामूल अपना छोटा सा रेडियो कानों से लगाए खड़ा था और आलमगीर की आवाज़ के साथ सुर धुन रहा था। मुझे देखते ही बोला, आओ मियाँ आओ, कहीं तुम्हारा दिल भी तो अपने उस्ताद से नहीं भर गया? आजकल गैराज में भी दिल नहीं लग रहा तुम्हारा, नागे पर नागा करने लगे हो। इसने उस्ताद का हाथ पकड़कर इसे अपने करीब बिठा लिया। उस्ताद, मेरे दुबई जाने का बंदोबस्त कर दो। टिकट और वीज़ा लगवा लिया है मैंने। वहाँ तुम्हारी कोई जान पहचान है तो बताओ। उस्ताद के हाथ से रेडियो नीचे गिर गया। इसने लपक कर मुझे सीने से लगा लिया। वाह, खुश कर दिया प्यारे। मैं जानता था कि तुम एक दिन ज़रूर कुछ कर दिखाओगे। कब जाना है? मेरा दूर का एक बरखुदा रहता है वहाँ। मैं आज ही इसे फ़ोन कर देता हूँ, तुम इसके साथ रहोगे। वो भी अकेला है कई साल से। रफ़ीक नाम है इसका। अगले 3-4 हफ्ते यूँ गुजरे जैसे 4 पल गुजरे हों। भाई भाभियाँ और घर वाले आखिरी वक्त तक यकीन और बेयकीनी की कैफियत में रहे। आखिर वो दिन आ भी पहुँचा जिसमें मैं अपना मुख्तसर सा सामान बांधे एयरपोर्ट पर खड़ा था। मैंने इससे पहले कभी जहाज़ से तो क्या, ट्रेन से भी कभी लंबा सफ़र नहीं किया था, इसलिए वो तर हमाकतें सरजद हो रही थी जो मुझसे किसी भी फ़र्ज से पहले हवाई सफ़र पर हो सकती थी। जहाज़ से ने दुबई एयरपोर्ट पर लैंड किया। मैं घंटा भर बाद निकला तो बहुत देर तक इंतज़ार के बावजूद मुझे रफ़ीक की नज़र नहीं आया। एयरपोर्ट से बाहर जाने का सोच ही रहा था कि अचानक किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैं चौंक कर पलटा। आने वाले शख्स मुझे कड़ी नज़रों से घूर रहा था। जाली वीज़े पर दुबई आए हो, जानते हो इसकी क्या सज़ा है? इस शख्स की बात सुनकर चंद लम्हों के लिए तो मैं कंग रह गया। दियारे गैर में गिरफ्तार होने वाले फिर मुश्किल से ही सलाहों के आर पार जाते हैं। सेठ आबिद, इस शख्स से कुछ भी तवक्को की जा सकती है। हो सकता है इसने मेरा हमेशा के लिए बंदोबस्त करने की गर्ज से मुझे जाली वीज़ा लगवा कर दिया हो। मैंने अपनी आंखों में अपने लिए अजीब सी नफरत देखी थी। ये वैसी नफरत नहीं थी जो बाकी लोग मेरी बदसूरती की वजह से मुझसे महसूस करते थे। ये अदावत कुछ अलग ही थी। मुझे याद है जब मैंने अपना वीज़ा लगा पासपोर्ट सेठ आबद के दफ्तर से उठाने गया था तो उसने अजीब सी नज़रों से मुझे देखते हुए कहा था, लुबना तुम्हारी शायरी की आशिक है। सच पूछो तो अगर मैंने तुम्हें देख कर ना रखा होता तो ज़रूर तुम्हें अपने रकीबों में शुमार कर लेता। अब मैं इसे क्या बताता कि रकीब होना मेरा नसीब होता तो फिर बात ही क्या होती। मगर बहरहाल सेठ आबद मेरे अल्फाज का रकीब तो था, इसके लिए इतनी रुकावट ही काफ़ी थी शायद। मैं चुपचाप खड़ा अपनी गिरफ्तारी का इंतज़ार कर रहा था कि अचानक वो ज़ोर से हंसा। ओ यार, तुम तो संजीदा ही हो गए, मुझे पहचाना नहीं? रफ़ीक हूँ मैं, उस्ताद मस्ताने का भांजा। मैंने चौंक कर गौर से इसे दोबारा देखा। उस्ताद के बताए हुए हुलिये से तो ये यकसर मुख्तलिफ था। वो रफ़ीक मेरी उलझन समझ गया। अरे यार, उस्ताद ने मुझे 15 साल पहले देखा था जब मैं फीका हुआ करता था, एक कमज़ोर लागर नकारा सा मुँह बसोरता लड़का। मगर ये दुबई है प्यारे, अच्छे अच्छों का की काया पलट देता है। अब मुझको ही देख लो। रफ़ीक ने जेब से अपनी और उस्ताद की खींची हुई पुरानी ब्लैक एंड वाइट तस्वीर निकाली। वो वाकई बहुत बदल गया था। अरबी लिबास, ऊंचा कद, भरा हुआ जिस्म और खिलती रंगत। कौन कह सकता था कि ये पुराना फीका है जो चंद साल पहले पाकिस्तान से दुबई आया था। मैंने शिकायत की, बहुत अच्छा इस्तकबाल किया तुमने, जान ही निकाल कर रख दी मेरी। वो ज़ोर से हंसा। माफ़ करना यार, मजाक मेरी पुरानी आदत है। वैसे तुम एयरपोर्ट के इस कोने में जिस तरह सहमे डरे हुए खड़े थे, तुम्हें देखकर कोई भी सोच सकता है कि तुम गैर कानूनी तौर से दुबई आए हो। हम दोनों गेट नंबर 17 के सामने वाले बड़े स्तून के पास खड़े थे। दुबई आने से पहले फ़ोन पर रफ़ीक के साथ यही मिलने की जगह तय हुई थी। एयरपोर्ट पर एक ना ख़त्म होने वाली भीड़ थी। बांध बांध के लोग, मर्दोजन का सैलाब, जहाँ किसी को किसी तरफ देखने या ध्यान देने की फुर्सत नहीं थी। हर कोई अपने आप में गुम किसी अनजानी मंजिल की तरफ रवां धवां था। मुझे एक अजीब सा एहसास हुआ। खुद को गुम कर देने के लिए हमेशा की तरह किसी जंगल या वीराने की ज़रूरत नहीं होती। इंसानों का हजूम भी खुद को खो देने के लिए बड़ा कारामद साबित होता है।
رفیق میرے منع کرنے کے باوجود میرا سامان اٹھا کر ایئرپورٹ سے باہر نکل آیا۔ وہ مجھ سے عمر میں 3-4 سال بڑا ہی ہوگا، مگر اس وقت میرے لیے ایک مکمل بزرگ کا روپ دھارے مجھے مختلف نصیحتیں کر رہا تھا۔ یہاں کے عرب بڑے مغرور اور اجد ہیں، انہیں خود کو دوسروں سے برتر سمجھنے کا حق ہے، اس لیے ان کے منہ لگنے سے پرہیز کرنا، ورنہ یہ اپنے بندے کا قصور ہوتے ہوئے بھی تم ہی کو ہتاوار سمجھیں گے اور اگلے جہاز میں بٹھا کر واپس پاکستان روانہ کر دیں گے۔ مجھے بھی ایک عمر ہو گئی ہے ان کے ناز نخرے اٹھاتے اور ان کا حق برداشت کرتے۔ گالی ان کی زبان پر آتے دیر نہیں لگتی۔ وہ اپنے علاوہ دوسری سبھی اقوام کو اپنا خادم تصور کرتے ہیں، خاص طور پر ہم مزدور دار طبقہ لوگوں کو تو ہر پل ان کا غلام بن کر ہی گزارا کرنا پڑتا ہے، لہذا دماغ ہمیشہ ٹھنڈا رکھنا۔ رفیق نہ جانے کیا کچھ کہتا رہا اور میں حیرت سے صحرا میں سجے اس شہر کو دیکھتا رہا، جسے دیکھ کر نہ جانے مجھے کیوں پہلی ہی نظر میں یہ احساس ہوا تھا کہ جیسے چند بدھوں نے صحرا میں چلتے چلتے کچھ دیر کھیل تماشے کے لیے اونچی عمارتوں اور کشادہ سڑکوں پر یہ میلہ سجایا ہوا ہے۔ ابھی تھوڑی ہی دیر میں شام ہو جائے گی تو وہ اپنے خیموں سمیت یہ نقلی شہر بھی اکھاڑ کر چلتے بنیں گے، جیسے ساحل پر کھیلنے والے بچے دن بھر کی گیلی ریت سے گروندے بنا کر انہیں خشک کرتے ہیں، اور پھر جب شام کو ان کی مائیں واپسی کے لیے آواز لگاتی ہیں تو جاتے جاتے پیروں سے اپنا بنایا ہی شہر مسمار کر کے چلے جاتے ہیں۔ مجھے دبئی بھی ایسے چند شرارتی بچوں کا بنایا ہوا عارضی سا شہر لگا تھا۔ رفیق مجھے جس عالی شان اور لمبی سی گاڑی میں لیے چوڑی سڑکوں پر تیزی سے دوڑائے جا رہا تھا، میں نے اس گاڑی کے ڈیش بورڈ پر ہاتھ رکھ کر رفیق سے کہا، گاڑی تو بڑی کمال کی ہے، اپنی ہے کیا؟ رفیق نے زوردار کہکا لگایا، فی الحال نہیں، مگر ایک دن اپنی ہو جائے گی، میرے مالک کی گاڑی ہے، ہم تو ڈرائیور ہیں یہاں، مالک کی ڈرائیوری کر کے روزی روٹی کماتے ہیں۔ گاڑی مختلف رستوں سے ہوتے ہوئی کسی رہائشی علاقے میں داخل ہوئی، جہاں اونچی اونچی عمارتوں میں بہت سے چھوٹے چھوٹے فلیٹس بھی بنے ہوئے تھے۔ رفیق اس علاقے میں رہتا تھا۔ ہم اس کے چھوٹے سے مگر صاف ستھرے فلیٹ میں داخل ہوئے تو اس نے فوراً چائے کا پانی چولہے پر چڑھا دیا۔ فریج میں کھانے پینے کا سارا سامان پڑا تھا، کھانا گرم کر کے کھا لینا، مجھے کچھ دیر میں واپس آنا ہے، مالک سے صرف 2 گھنٹے کی چھٹی لے کر آیا ہوں، رات کو باقی باتیں ہوں گی۔ رفیق لپک جپک کر چائے کی پوری پیالی 2 گھونٹ میں حلق سے اتار کر وہاں سے چلتا بنا۔ بہت کھلے دل کا تھا رفیق، بالکل استاد مستانہ کی طرح۔ مجھے وہ سب یاد آئے تو میں ایک دم سے اداس ہو گیا۔ میں نے زندگی میں کبھی گھر سے باہر اتنی دور وقت نہیں گزارا تھا۔ ہم انسان بھی کتنے صد فرموش ہوتے ہیں، ذرا سی دوری ہمیں ماضی کا ہر عذاب بھلا کر پھر اسی ماضی کو یاد کر کے آہیں بھرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ جب میں اپنے قریب گھر میں تھا تب بھی وہاں میں نے کون سے اچھے دن دیکھے تھے، مگر آج چند ہزار میل کا فاصلہ طے کر کے مجھے اسی گھر اور اپنی گلیوں کی یاد آنے لگی تھی، جہاں مجھے ہر پل کسی نئی ذلت کا سامنا رہتا تھا۔ جب کہ ایک دن ہمیں یہ سب کچھ چھوڑ کر ہی جانا ہوتا ہے تو پھر ہم ان در و دیوار رشتوں، درختوں اور آس پاس کے ماحول سے اتنا کیوں جڑ جاتے ہیں اور اس ذرا سی دوری میں خود کو توڑ کر ہی رکھ دیتے ہیں۔ یہ دنیا اگر عارضی پڑاؤ ہے تو اپنے ساتھ عارضی پن کا احساس لے کر کیوں نہیں آتی۔ اگلے 1.5 گھنٹے رفیق نے بھاگ دوڑ کر مجھے ایک تعمیراتی کمپنی کے ذریعے کام پر لگوا دیا۔ فی الحال میرے پاس 3 ماہ کا کام کرنے کا ویزا تھا، مگر رفیق نے وعدہ کیا وہ اپنے مالک سے میری سفارش کروا کے اسے سال بھر کے ویزے میں تبدیل کرا دے گا۔ اگر میں نے محنت اور ایمانداری سے اپنا کام جاری رکھا تو اس مدت میں سال بہ سال توسیع بھی ہوتی رہے گی۔ مجھے ایک زیر تعمیر عمارت کی 15ویں منزل میں ویلڈنگ پلانٹ پر کام کی مزدوری ملی تھی۔ میں اور رفیق صبح سویرے اپنے اپنے کاموں پر نکل جاتے اور رات گئے واپسی ہوتی تو ہماری دونوں ہی تھکن سے اس قدر چور ہوتے کہ بات کرنا کسی بھاری بوجھ اٹھانے کے معنی لگتا۔ مہینے بھر کے بعد جب مجھے پہلی تنخواہ ملی تھی تو میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ اپنے ملک کی سال بھر کی کمائی سے کچھ زیادہ روپے میری مٹھی میں بند تھے، مگر سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ان پیسوں کا کیا کروں گا۔ اسی روز رفیق کو بھی تنخواہ ملی تھی، لہٰذا شام کو اسی خوشی میں وہ مجھے دبئی دکھانے کے لیے اپنے مالک کی گاڑی مانگ لایا تھا۔ دبئی کی ڈلتی شام میں تبدیل ہوتی رات، رنگوں نور کی برسات، ہر چہرہ دھلا، ہر عمارت جگمگاتی سی، چمکتے رستے اور خوشیوں سے سرشار جوڑے بہنوں میں بہانے ڈالے۔ اس دلربا شہر کی ایک اور شام زندگی سے جامے کشید کرتے خوش نصیب لوگ۔ زندگی صرف سانس لینے کا نام نہیں ہوتا، اس بات کا احساس مجھے اس شام ہوا تھا۔ ہر سانس سے زندگی نچوڑ لینے کو جینا کہتے ہیں۔ اسی شام مجھے احساس ہوا تھا زندگی سانس سے زندگی نچوڑ لینے کو جینا کہتے ہیں اور ہم جیسے مردہ دل کے حق جیا کرتے ہیں۔ رفیق نے مجھے گمسم بیٹھے دیکھا تو چپ نہ رہ سکا۔ کیا بات ہے شہزادے، کہاں کھو گئے ہو؟ شہر کی رونقیں دیکھو، اس نے فوراً چڑھ کر کہا۔ ایک تو تم مجھے شہزادہ نہ کہا کرو، مجھے لگتا ہے باقی سب کی طرح تم بھی میرا مذاق اڑا رہے ہو۔
रफ़ीक ने मुझे गौर से देखा। तुम तो वाकई बुरा मान गए। अच्छा चलो, मैं तुम्हारा दिल बहलाने के लिए दुबई के सबसे बड़े क्लब में लिए चलता हूँ। वैसे तो वहाँ का दाखिला टिकट हम दोनों ही साल भर की कमाई से ज़्यादा का है, मगर मेरे मालिक की वजह से हमसे कोई टिकट नहीं पूछेगा। मैंने हैरत से रफ़ीक को देखा। क्यों, तुम्हारे मालिक की जान पहचान है क्लब वालों से? रफ़ीक ज़ोर से हंस पड़ा। अरे नहीं, वो क्लब भी मेरे मालिक का है। ना सिर्फ ये क्लब बल्कि ऐसे न जाने कितने क्लब और होटल्स हैं मेरे मालिक की कंपनी के पास। कोई हिसाब नहीं है इनकी दौलत का। कहते हैं आज अगर वो अपना हर काम और कारोबार बंद करके हाथ पर हाथ रख कर बैठ जाए तो आइंदा ज़िंदगी रोज़ाना लाखों दिरहम उड़ाता रहे, तब भी इसकी नस्लें ता क़यामत ऐश करती रहेंगी। रफ़ीक अपने मालिक के बारे में बताता रहा और गाड़ी के साहिल के किनारे दौड़ती एक अजीमुन शान क्लब में दाखिल हो गई। मेरे लिए ये सब कुछ किसी तिलिस्म जैसा था। कई मंजिला इमारत के लिए हर मंजिल पर कार पार्किंग बनाई गई थी और हर मंजिल किसी अलग खेल और तफरीह के लिए मखसूस थी। इमारत की लॉबी और अंदरूनी हिस्सों को जदीद और खुद कार लिफ्ट्स के जरिए आपस में जोड़ा गया था। इमारत के अंदर होटल, रेस्टोरेंट, स्विमिंग पूल, गोल्फ और स्नूकर क्लब थे। शॉपिंग प्लाजा, सिनेमा, थिएटर, जुए खाने, बार, रक्स गाहें, कैफ़े, न जाने क्या कुछ आबाद था। क्लब क्या था, पूरा एक शहर था, जैसे 50 मंजिला इमारत में समो दिया गया हो। छत पर फल्की निज़ाम और मुख्तलिफ सियारों और सितारों को देखने वाला एक पूरा हॉल बनाया गया था, जहाँ बड़ी बड़ी देव हेकल दूरबीनों के जरिए चांद सितारों का मुआयना किया जा सकता था। क्लब में नौजवान जोड़ों की बहुतायत थी और इतने पुरहजूम के तिल धरने की जगह न थी। जुए खानों के बाहर इंतज़ार करने वालों की बड़ी कितारें हाथ में टोकन लिए खड़ी थीं। मैंने रफ़ीक से जब अपनी हैरत का इजहार किया तो कि ये क्लब तो किसी तौर पर इस्लामी मुल्क का हिस्सा नहीं लग रहा, तो रफ़ीक ने हस्बे मामूल एक जानदार कहका लगाया और सर झटक कर बोला, इस्लामी मुल्कों में क्लब नहीं हुआ करते। दुबई एक अलग शहर है, यहाँ तुम्हें हर मज़हब का पैरोकार मिलेगा। अब ये उस पैरोकार की मर्ज़ी है कि वो अपने मज़हब को किस हद तक बरतता है। आबदों और जाहिदों के लिए मस्जिदें खुली हैं और रंदों के लिए शराब खाने, और कहते हैं ना रंग के रंधर है हाथ से जन्नत न गई। बस तो वैसे ही यहाँ मामला है। क्लब की हर मंजिल पर हुस्न के जलवे इस कदर कसरत से बिखरे थे कि उन्हें अपनी महदूद बसारत में समेटना किसी इंसान के लिए नामुमकिन था। रफ़ीक मुझे किसी बार के अंदर ले गया और मैं वहाँ पैसे की रेल पेल देखकर टकरा ही गया। मज़हब इंसान का जिस चीज़ से मना करता है, जाने उसी अमल पर इंसान की इतनी कशिश क्यों महसूस होती है। शायद गुनाह या सवाब का बुनियादी फ़लसफ़ा ही यही है, और इसी पर जबर पर सज़ा और जज़ा का दारमदार। अगर फ़िलहाल तो इस क्लब में लोग फांसे जा रहे थे, तो कुमारबाजी के नशे में मशहूर सज़ा और जज़ा का हर फैसला भुलाकर इन लम्हों को जी रहे हैं जो इन्हें मुयस्सर हैं। मसला तो मुझ जैसों का है जो गुनाह करते वक्त सवाब की तरह कंजूसी कर जाते हैं और कारे सवाब भी डर डर के किसी गुनाह की तरह करते हैं। हम बाहर से बाहर निकल रहे थे कि अचानक क्लब में एक हलचल सी मच गई। सारा अमला यकदम चाको चौबंद हो गया और मुहावजों की दौड़ें लग गईं। पता चला कि क्लब का मालिक और रफ़ीक का आका बहरोज़ करीम वहाँ आ चुका है। मैं भी रफ़ीक और बाकी सारे नौकरों के साथ जान में कितार में खड़ा हो गया था। बहरोज़ खान हाल में दाखिल हुआ तो चारों तरफ एक सन्नाटा सा छा गया था। वो ढलती उम्र का एक नफीस शख्स था, मगरबी लिबास में मलबूस, हाथ में हवाना का कीमती सगार, हीरे से जड़ी टाई और कफ लिंक्स, अमरीकी डिज़ाइनर सूट और मैचिंग जूते। आंखों में अजीब सी वहशत और उदासी। खोया खोया सा वो शख्स वाकई किसी अजीम सल्तनत का सुल्तान लग रहा था। जैसे दौलत हर किसी को रास नहीं आती, वैसे भी अमीरी हर किसी के साथ नहीं जचती। मैंने बहुत से अमीरों को फ़कीरों से बदतर शख्सियत लिए फिरते हुए देखा है, मगर बहरोज़ करीम पर इमारत टूट कर बरसती महसूस हो रही थी। इसके इर्द गिर्द स्टाफ, मैनेजर और मुहावजों का एक हजूम था, मगर फिर भी वो क्लब के नौकरों के इस्लाम का जवाब हंदा पेशानी से देते हुए आगे बढ़ता रहा। रफ़ीक ने मुझे बताया कि जिस रात बहरोज़ अपने किसी होटल या क्लब का दौरा करता है, वो रात वहाँ के अमले के लिए शबरात बन जाती है, क्योंकि इस रात इन सबको एक माह की तनख्वाह के बराबर बोनस मिलता है। इस मखसूस क्लब का मंजिल पर मौजूद सभी अफराद बहरोज़ के मेहमानों के तौर पर बढ़ते जा रहे थे। इनका हर बिल, हर खर्चा बहरोज़ की तरफ से किया जाता था। गोया लोग सभी इसके लिए दावतें आम होती थी। मैं हैरत से रफ़ीक की ये सारी राम कहानी मुंह खोले सुन रहा था कि अचानक बहरोज़ हमारे करीब से गुजरा तो रफ़ीक ने जल्दी से इसे सलाम किया। बहरोज़ ने मुस्कुरा कर जवाब दिया तो रफ़ीक ने मौके गनीमत जानकर तेज़ी से मेरा हाथ छुड़ाकर पकड़ा और कितार खींच कर कितार में आगे कर दिया। ये मेरा दोस्त है परीज़ाद मालिक, कुछ दिन पहले ही पाकिस्तान से आया है यहाँ मजदूरी के लिए। इसका भी इस्लाम कबूल कीजिए। बहरोज़ ने मुस्कुरा कर मेरी तरफ देखा। क्या नाम बताया तुमने? मैं चुप रहा। रफ़ीक ने जल्दी से मेरा नाम दोहराया, परीज़ाद मालिक। बहरोज़ की मुस्कुराहट गहरी हो गई थी। खूब, इसे काम न मिले तो फैक्ट्री के लिए मेजर मुस्तफ़ा के पास भेज देना।
बहरोज़ मुख्तसर बात करके आगे बढ़ गया था और मैं हैरत से रफ़ीक को देखता रहा। तुम्हारा मालिक तो उर्दू बोल लेता है, रफ़ीक ने हंसकर जवाब दिया। दुबई में सभी अरबी नहीं बोलते। मेरे मालिक हिंदुस्तानी मुसलमान हैं। तकसीम के बाद इनके वालिदैन यहाँ आकर दुबई बस गए थे। हम पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी नौकरों से वो उर्दू में बात करते हैं। क्लब से वापसी पर रफ़ीक मुझे बहरोज़ करीम का कामयाबियों की दास्तानें सुनाता रहा कि वहाँ कैसे कामयाबी की सीढ़ियाँ तय करते करते वो आज दुबई के बिज़नेस वर्ल्ड के आसमान का तारा बन चुका है। बहरोज़ करीम इस अफसानी कामयाबी से मुतल्लिक बहुत पुरसरार कहानी भी मशहूर थी। मसला ये कि वो अपने दुश्मनों को कभी माफ़ नहीं करता और इसके वजह चेहरे के पीछे एक शफाक शख्स छुपा हुआ है जो अपनी कामयाबी की राह में आने वाली हर चीज़ को तहस नहस कर देता है। रफ़ीक बहरोज़ के बारे में बोलते अचानक स्टेरी पर हाथ मारकर ज़ोर से हंस पड़ा। देख लो परीज़ादे प्यारे, जैसे तुम्हें जिस नाम से इतनी चिढ़ थी आज वही नाम मेरे मालिक से तुम्हें तारुफ का सबब बन गया था, वरना बहरोज़ साहब ने आज तक किसी का नाम पलट कर दोबारा नहीं पूछा। वो कहते हैं ना, खुदा ने दुनिया में हर छोटी से छोटी चीज़ का भी कोई ना कोई मकसद ज़रूर रखा है। तो भाई मुझे तो तुम्हारे नाम का मकसद आज नज़र आ रहा है साफ। घर पहुंचने के बाद सारी रात बहरोज़ करीम के बारे में सोचता रहा। आज इंसान आखिर इतनी बेतहाशा दौलत का क्या करता होगा। दौलतमंदों के दिन तो हम गरीबों की तरह 24 घंटे के ही होते हैं, वो भी हमारी तरह सोते हैं जागते हैं, फिर बाकी बचे हुए घंटों के लिए किसी के पास कानून का खजाना हो या किसी के हाथ खाली हों। अगले दिन रफ़ीक मुझे फैक्ट्री एरिया में ले गया था। मेजर मुस्तफ़ा एक सख्त गिर और अक्खड़ मिजाज मिस्त्री था जो सवाए काम के बाद ना करता था। इसने रफ़ीक को सर से पैर तक घूरा और अरबी में कुछ कहा। इतने सालों में यहाँ रहते हुए रफ़ीक की अरबी भी काफ़ी रवा हो चुकी थी। रफ़ीक ने अरबी में मेरी तरफ इशारा करके कुछ कहा। मुस्तफ़ा ने मेरे कागजात तलब किए और 5 मिनट के बाद ही हम इसके कमरे के बाहर खड़े थे। रफ़ीक ने मेरे कंधे पर हाथ मार कर कहा, चल प्यारे तेरा तो काम बन गया। ये मैनेजर थोड़ा सा टेढ़ा आदमी है मगर है मालिक का खास बंदा। अब ये सारे तुम्हारे इंतज़ाम यूँ चुटकी बजाते में कर देगा। मैंने इससे मालिक का हुक्म पहुँचा दिया। इस दिन मुझे एक और बात पता चली कि बहरोज़ करीम की सल्तनत में तो सैकड़ों ऐसी गाड़ियां हैं जैसे एक रफ़ीक चलाता है। खुशकिस्मती से रफ़ीक कुछ अरसे के लिए बहरोज़ करीम के ज़ाती दफ्तर की गाड़ी चला रहा था, इसलिए बहरोज़ को रफ़ीक का चेहरा याद रह गया था। 5 रोज़ बाद रफ़ीक ने मुस्तफ़ा का दस्तखत शुदा फैक्ट्री का एक हुक्मनामा मेरे हाथ में थमा दिया। मुझे खासी मकबूल तनख्वाह पर फैक्ट्री की रात के शिफ्ट कर काम पर लगा दिया गया। काम कुछ मुश्किल नहीं था, बस लोहे और दीगर माल का कंप्यूटर में इंदराज करना और सप्लाई के वक्त चार्ट बनाना था। मैं रात भर फैक्ट्री में ड्यूटी देकर सुबह घर वापस पहुंचता तो रफ़ीक जाने की तैयारी में होता था। हम एक साथ चाय का एक कप हलक से नीचे उंडेलते और मैं सोने के लिए अपने कमरे की तरफ बढ़ जाता। मेरी रातें जागने और दिन सोने लगे। उन दिनों मुझे एक अजीब सा एहसास हुआ कि रात को इंसान की शख्सियत अक्सर बदल जाती है। दिन का उजाला हमारी बहुत सी अनदेखी सलाहियतों को ख़ौफीदा कर देता है, जबकि शाम ढलने के बाद हम ज़्यादा रुमान परवर, शफाफ और किसी हद तक निडर हो जाते हैं, या शायद मज़ीद शख्सियत। इस पर दिन और रात के बेल का कुछ मुख्तलिफ असर होगा। मैं फैक्ट्री में अपना काम रात के पहले पहर ही मुकम्मल कर लेता था। फिर मैं होता और सहरा का तारों भरा आसमान जो रात भर मुझसे बातें करता था। मैं घर के आए हुए खतों का जवाब नहीं देता था, अलबत्ता हर माह एक माकूल रकम इन्हें ज़रूर भेज देता था। इस रात भी मैं घर आया और वहाँ एक खत देख रहा था कि फैक्ट्री के पिछले हिस्से में कुछ खटपट महसूस हो रही है। मैंने तेज़ी से पीछे लपका। चंद पुराने मजदूर कुछ लोहे की पेटियां एक गोदाम में संभाल कर रख रहे थे। मैंने इनसे तफसील पूछना चाहिए तो फौरन मैंने झड़क दिया, मगर मैं खामोश बैठने वाला नहीं था। मैंने तनबीह की कि अगर उन्होंने मुझे तफसील न बताई तो मैं सुबह होते हुई मेजर मुस्तफ़ा को इतला कर दूंगा। इतने में पीछे से मुस्तफ़ा की आवाज़ आई, मैं यही हूँ, तुम्हें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, और आज तो तुम्हारा ऑफ है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो। सच तो ये है कि मुस्तफ़ा को वहाँ देखकर मैं परेशान सा हो गया था। आज वाकई मेरी छुट्टी थी, मगर एक साथी के बीमार होने की वजह से मुझे अचानक ड्यूटी पर आना पड़ा था। मैंने मुस्तफ़ा को बताया कि शिफ्ट इंचार्ज के तौर पर यह मेरी ड्यूटी है कि मैं हर चीज़ का बाकायदा इंतजाज करूं। मुस्तफ़ा ने मेरी बात लापरवाही से टाल दी थी। ठीक है, तुमने अपना फ़र्ज़ पूरा कर लिया। अब तुम्हारे इंचार्ज की हैसियत से मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ कि तुम वापस अपनी जगह पर जाकर बैठ जाओ और खामोशी से अपनी शिफ्ट ख़त्म करके चुपचाप वापस घर चले जाओ। मुस्तफ़ा की आवाज़ खुरदरी और लहजा बहुत सा था। मैंने उस वक्त उससे इन सब से बहस करना मुनासिब नहीं समझा था, मगर मैंने सोच लिया था कि आज भी किसी तरह बहरोज़ करीम तक ये इतला ज़रूर पहुँचाऊँगा, चाहे इसका अंजाम कुछ भी हो। बहरोज़ हफ्ते में एक बार इस फैक्ट्री का दौरा करता था, और फिर छुट्टी जब रात मैंने इस अहाते के बाहर बहरोज़ करीम के स्क्वाड की गाड़ियों को रुकते देखा तो तेज़ी से हाल के गेट पर आकर खड़ा हो गया।
مصطفیٰ بھی بہروز کے ساتھ چلتا ہوا اسے کام کے بارے میں کچھ تفصیلات بتا رہا تھا۔ مجھے راستے میں کھڑے دیکھ کر مصطفیٰ کچھ پریشان سا ہو گیا۔ جب وہ لوگ راہداری میں میرے قریب گزرے تو میں نے اچانک بڑھ کر بہروز کریم کو براہ راست مخاطب کیا۔ مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے سر۔ بہروز نے پلٹ کر میری طرف دیکھا، اس کی پیشانی پر بال پڑ گئے۔ مصطفیٰ نے مجھے پوری طرح جھاڑ دیا۔ تمہیں کسی نے بتایا نہیں کہ مالک بہروز کو آج تک کسی نے یوں بیچ راستے میں نہیں روکا؟ میں تمہیں اس وقت نوکری سے فارغ کرتا ہوں، دفع ہو جاؤ یہاں سے، کل آ کر مہینے بھر کی تنخواہ لے جانا۔ میں نے اطمینان سے مصطفیٰ کی بات سنی۔ ٹھیک ہے، میں چلا جاؤں گا، مجھے ایک مالک سے بات کرنی ہے، یہ بہت ضروری بات ہے۔ آس پاس کا عملہ وحشت زدہ سا مجھے گھور رہا تھا، جیسے مجھ سے بڑا احمق انہوں نے روئے زمین پر نہیں دیکھا تھا۔ بہروز نے اطمینان سے اپنا سگار سلگایا اور وہ بولے، ہاں بولو لڑکے، اگر تمہیں پیسے چاہیے تو تم واقعی میرا بہت وقت ضائع کیا، اکاؤنٹس والوں سے لے لو۔ میں نے جلدی سے واضح کیا، نہیں جناب، مجھے پیسے نہیں چاہیے، میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ یہاں اس فیکٹری سے کچھ ایسی ترسیلات بھی ہو رہی ہیں جن کا ریکارڈ نہیں رکھا جاتا۔ میں نے کوشش کی تو مجھے منع کر دیا گیا۔ میری بات سن کر مصطفیٰ نے ڈانٹ کر کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر بہروز نے ہاتھ اٹھا کر اسے منع کر دیا اور اپنے ہاتھ محافظ فیروز سے کہا، فیروز خان، کچھ دیر کے بعد اس لڑکے کو میرے دفتر لے آؤ۔ بہروز حسب معمول مختصر سی بات کر کے وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ فیروز نے مجھے گور کر دیکھا، اسے بہروز کے بہت قریب سمجھتا تھا اور وہی بہروز کا محافظ خاص بھی تھا۔ اس کے علاوہ بہروز کسی دوسرے باڈی گارڈ پر اتنا بھروسہ نہیں کرتا تھا۔ فیروز خان بھی اسی کے خوابگاہ سے باہر پہرا دیا کرتا تھا اور یہ سب کچھ مجھے رفیق پہلے ہی بتا چکا تھا۔ میں نے جب فیروز کو دیکھا اسے خاموشی پایا، شاید اسے بھی اپنے مالک بہروز کی طرح زیادہ بات کرنے کی عادت نہیں تھی۔ رات کی شفٹ کے تمام ملازم فیروز کے ایک اشارے پر دوبارہ اپنے کام میں جٹ گئے تھے۔ کچھ دیر بعد چپڑاسی نے آ کر فیروز کو بتایا کہ مالک مجھے طلب کر رہے ہیں۔ فیروز نے مجھے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا اور ہم دونوں بہروز کے جہازی سائز عالی شان دفتر میں داخل ہو چکے تھے۔ مصطفیٰ بھی کمرے میں موجود تھا۔ جانے اس نے میرے بارے میں مالک کو کیا بتایا ہوگا۔ بہروز کریم کے چہرے پر حسب معمول سپاٹ سا تاثر تھا۔ اس نے میرے غور سے میری طرف دیکھا، تو تم وہی ہو نا جسے رفیق نے بھرتی کروایا ہے؟ ہاں کہو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ میں نے اس رات کا پورا قصہ بہروز کو سنایا۔ وہ اطمینان سے بیٹھا سگار کے کش لیتا میری بات سنتا رہا۔ میری بات ختم ہوئی تو اس نے ایک گہرا کش لے کر میری طرف غور سے دیکھا۔ تم جانتے ہو، اگر تمہارا لگایا ہوا یہ الزام غلط ثابت ہوا تو نہ صرف تمہاری نوکری بھی چلی جائے گی بلکہ تمہیں غلط بیانی کے الزام میں پولیس کے حوالے بھی کر دیا جائے گا۔ جی میں جانتا ہوں، اگر آپ اپنے طور پر تصدیق کروا سکتے ہیں۔ بہروز کریم نے پلٹ کر اپنے عقب میں مودب کھڑے مصطفیٰ سے براہ راست پوچھا، کیوں مصطفیٰ، کیا یہ لڑکا سچ کہہ رہا ہے؟ مصطفیٰ نے ایک لمحہ توقف کر کے میری طرف دیکھا اور دھیرے سے بولا، جی مالک، یہ سچ کہہ رہا ہے۔ میں نے چونک کر مصطفیٰ کی طرف دیکھا۔ اس کا جواب میری توقع کے بالکل برعکس تھا۔ اس سے بھی زیادہ حیرت مجھے بہروز کریم کا رد عمل دیکھ کر ہوئی۔ اس نے اطمینان سے سگار کا ایک لمبا کش لیا اور مصطفیٰ سے کہا، ٹھیک ہے مصطفیٰ، جاتے ہوئے میرے لیے ایک کپ بلیک کافی کا کہتے جانا۔ بہروز کو خیال آیا، لڑکے تم کافی پیو گے؟ میں نے جلدی سے انکار کر دیا۔ مصطفیٰ سے کمرے میں جا چکا تھا۔ میں نے واپسی کے لیے دروازے کا رخ کیا کہ بہروز نے مجھے آواز دے کر روک لیا۔ مصطفیٰ میرا خاص آدمی ہے، میرے وفاداروں میں سے ایک قریبی وفادار، لیکن مجھے اچھا لگا کہ اب بھی وفاداری کی یہ نایاب صرف دنیا سے ناپید نہیں ہوئی ہے۔ تم نے اپنی نوکری کی پرواہ کیے بغیر اپنی وفاداری نبھائی تھی۔ میرے ذہن سے تمہارا نام نکل گیا، بڑا منفرد سا نام تھا۔ بہروز نے اپنے ذہن پر زور ڈالتے ہوئے میری طرف دیکھا۔ میں نے دھیرے سے اپنا نام دہرایا، پریزاد۔ بہروز مسکرایا، ہاں پریزاد، میں نے بھی اسی دن محسوس کیا تھا کہ تمہیں اپنا نام کچھ خاص پسند نہیں، تو تم یہ نام بدل کیوں نہیں لیتے؟ میں نے بہروز کی طرف دیکھا، نام بدلنے سے قسمت تو نہیں بدل جائے گی مالک، ویسے بھی یہ نام میری اوقات مجھے یاد دلاتا ہے۔ بہروز نے میری آنکھوں میں جھانکا، مرد کو اتنا احساس نہیں ہونا چاہیے، تو بھئی کس لیے آئے ہو؟ میرے منہ سے بے اختیار نکلا، بہت سارا پیسہ کمانے، آپ کی طرح بڑا آدمی بننے۔ بہروز کے ہونٹوں پر ایک تلخ سی مسکراہٹ لمحے بھر کو جھلک دکھلا کر غائب ہو چکی تھی۔ بڑا آدمی، جانتے ہو لڑکے، یہ میری طرح کے جو بڑے لوگ تمہیں دولت اور ترقی کے آسمان پر چمکتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان سب کی زندگی میں ایک نہ ایک بار تمہاری طرح ایک رات کسی غیر قانونی ترسیل کا پتہ ہوتا ہے۔ فرق اتنا ہے کہ وہ اس کی خبر دینے کے بجائے اس آلودہ نظام کا حصہ بننے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ بہروز کریم کی اپنی بات ختم کر کھڑا ہو گیا اور باہر جاتے ہوئے لمحے بھر کے لیے میرے پاس رکا تھا۔ گھر جانے سے پہلے اکاؤنٹنٹ سے ملتے جانا۔ میں اپنی جگہ گمسم سا کھڑا رہ گیا اور بہروز کمرے سے نکل گیا۔ صبح چھٹی سے پہلے فیکٹری کا اکاؤنٹنٹ میرے پاس آیا اور ایک نوٹوں سے بڑا لفافہ میرے ہاتھ میں تھما گیا تھا۔ اس روز مجھے پہلی بار پتہ چلا تھا کہ بہروز کریم کی اس سلطنت کا دار و مدار کچھ ایسے غیر قانونی دندوں پر ہے جس کی باہر والوں کو خبر نہیں ہے۔ رفیق کو جب اس سارے معاملے کا پتہ چلا تو وہ بری طرح سے مجھ پر برس پڑا تھا۔ آخر مجھے ان کے پھڈے میں ٹانگ اڑانے کی کیا ضرورت تھی؟
اس نے مجھے خبردار کیا کہ ایک بار تو بہروز نے مجھے معاف کر دیا، مگر دوبارہ اگر کچھ ایسا ہوا تو میرے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتے گا۔ مگر نہ جانے کیوں مجھے دوسرے عملے کے برعکس بہروز کریم سے بالکل خوف محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ اگلے ہفتے میری ڈیوٹی رات کی بجائے دن کی شفٹ میں تبدیل کر دی گئی تھی۔ مصطفیٰ سے اب میرا گاہے باگاہے سامنا ہوتا رہتا تھا، مگر اب اس کے لہجے اور تیور میں وہ پہلے جیسی سختی نہیں رہی تھی۔ پھر کچھ دن گزرنے کے بعد ایک شام جب فیکٹری سے باہر نکلنے کے لیے اپنے برقی کارڈ کے ذریعے سے واپسی کا وقت نوٹ کروا رہا تھا، تب اچانک رات کی شفٹ والے کارکن نے مجھے بتایا، اس نے مجھے مل کر جانے کا مشورہ دیا۔ میں وہیں گیٹ کے قریب ایک شیڈ کے نیچے مصطفیٰ کا انتظار کرنے لگا تھا۔ مغرب کے بعد مصطفیٰ اپنے محافظوں کے ساتھ وہاں پہنچا اور گاڑی سے اترتے ہی مجھے اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ اندر کمرے میں داخل ہونے کے بعد اس نے مجھے کنڈی لگانے کا اشارہ کیا اور اپنے محسوس کرخت لہجے میں بولا، جتنا کما رہے ہو اس پر اکتفا کرنا چاہتے ہو یا پھر کم وقت میں کچھ زیادہ بننے کی ہمت رکھتے ہو؟ میرا جواب بہت سیدھا تھا، میرے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں تھا اور میں اپنی ہمت آزمانا چاہتا تھا۔ مصطفیٰ نے لمبی بات نہیں کی تھی، بس اتنا کہا تھا کہ رات کو ساحل پر کچھ لانچوں پر سامان آئے گا، مجھے وہ سامان وصول کر کے بہروز کی ایک دوسری فیکٹری کے گودام تک پہنچانا ہوگا۔ اس کام میں میرے ساتھ دوسرے معاون 4 گاڑیوں اور ڈرائیورز موجود ہوں گے۔ میں نے زیادہ تفصیل میں جائے بنا حامی بھر لی۔ مصطفیٰ نے میرا کندھا تھپتھپایا۔ کام مشکل ہے مگر یاد رکھو کامیابی ہمیشہ بہادر کا ساتھ دیتی ہے۔ تمہیں یہ سب کچھ قانون کی نظر سے بچ کر کرنا ہوگا اور گرفتاری کی صورت میں تمہارا مالک سے کوئی تعلق ظاہر نہیں ہونا چاہیے۔ امید ہے تم سمجھ ہی گئے ہوگے۔ میں نے سر ہلایا۔ آپ بے فکر رہیں، میری زبان ہمیشہ کے لیے بند رہے گی۔ رات ڈلتے ہی ہم 8 لوگ 4 بڑی جیپوں میں سوار دور دراز کے ایک ویران ساحل پر پہنچ چکے تھے۔ سمندر کافی خاموش اور آسمان تاریک تھا۔ ہم سب اندھیرے میں ایک بڑی چٹان کی اوٹ میں گاڑیاں کھڑی کر کے لانچوں کا انتظار کرنے لگے تھے۔ میرے لیے وہ 7 کارندے بالکل اجنبی تھے اور ہم آپس میں کوئی بات نہیں کر رہے تھے۔ دور کہیں سمندر میں لگن انداز جہاز سے موسیقی اور نوجوان جوڑوں کے گانے بجانے کی آواز ہوا کے دوش پر چند لمحوں کے لیے فضا میں بکھر جاتی اور پھر وہی طویل سناٹا ہمیں گھیر لیتا۔ آج 14 فروری کا دن تھا، جسے ساری دنیا میں محبت کے دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ میں بھی فلیٹ سے نکل کر ڈیوٹی کے لیے فیکٹری کی طرف آ رہا تو میں نے دبئی کے در و دیوار، بازار اور سڑکوں کو سرخ اور سفید رنگ کے غباروں اور پھولوں سے اٹے ہوئے دیکھا تھا۔ نوجوان لڑکیاں سرخ لباس میں ادھر ادھر رنگ برنگی تتلیوں کی طرح اڑتی پھر رہی تھیں اور جوان سیاہ لباس کے ساتھ گلے میں سرخ اسکارف اور ٹائی پہنے محبت کا دن منا رہے تھے۔ شاید سمندر میں لنگر انداز جہاز بھی ویلنٹائن کی پارٹی چل رہی تھی۔ کاش دنیا میں بدسورت لوگوں کا بھی کوئی ویلنٹائن ڈے منایا جاتا۔ یہ ہر تقریب و تہوار جو محبت سے منسوب ہے، اس پر صرف خوبصورت لوگوں کا ہی قبضہ کیوں جمع رہتا ہے؟ اگر خوبصورت لوگ محبت کا دن مناتے ہیں تو ہم جیسوں کو بھی کوئی نفرت کا دن منانے کی اجازت ہونی چاہیے تھی۔ کچھ تو ایسا ہوتا کہ ہم بھی اس سے بھی منسوب ہوتے۔ میں جانے کہیں الٹی سیدھی سوچوں کے بھنور میں گرا۔ اچانک دور سے چند لانچوں کی مخصوص جلتی بجھتی روشنیاں نظر آنے لگی تھی۔ شاید یہ کوئی سگنل یا خاص اشارہ تھا جو پہلے سے ساحل والوں کے لیے طے شدہ تھا۔ ہم سب ہوشیار ہو چکے تھے۔ میری گاڑی کے ڈرائیور نے ڈیش بورڈ کھول کر اس میں سے پسٹل نکال کر میرے حوالے کر دی تھی۔ اسے میں یہ بھی نہیں کہہ سکا تھا کہ مجھے اس کا